ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से बिलाल अजहर कियानी साहब ने। बहुत शुक्रिया कियानी साहब, आपने वक्त निकाला। मुझे बताएं कि पहले भी माजी में ऐसे बयानात सामने आते रहे हैं कि इमरान खान साहब का जो वजूद है वो ख़त्म हो जाएगा या वो रहेंगे या हम रहेंगे। अब की बात राना सनाउल्लाह का जो बयान है कि इमरान खान का सियासी वजूद कट टू साइज़ किया जाएगा, ये जो बयान है, ये बात है, अभी तक तो आप ये कर नहीं पाए, ये अब ऐसा कौन सा जादू चलाएंगे कि ये हो जाएगा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरवा साहबा बहुत शुक्रिया जी अपनी शो में दावत देने का। देखिए मेरे इल्म में तो नहीं है, ये बयान आपसे मुझे पता चल रहा है जी, मगर देखिए हकीकत ये है कि हमारी जो जमात है PMLN अभी पंजाब में भी हुकूमत में, वफाक में भी हुकूमत में, तो हमारा प्राइमरी फोकस और मेन फोकस इमरान खान नहीं है जी। हमारा फोकस इस मुल्क में अब हुकूमत चलाना है और जो हमारे मुल्क जो चैलेंजेस से घिरा हुआ है उन मसाइल को हल करना है। अभी एक मोमेंटम हमारा बन गया है पंजाब में भी, वफाक में भी। आपने देखा महंगाई में थोड़ी कमी हुई है, थोड़ी सी लोगों की क़ुव्वत ख़रीद में इजाफा हुआ है, रोटी की कीमत कम हुई है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पे सऊदी अरेबिया, चाइना, UAE के साथ बातें आगे चल रही है। IMF प्रोग्राम आहिस्ता आहिस्ता कंक्लूजन की तरफ चल रहा है कि तय होने की तरफ, और बजट भी पेश होने वाला है। तो देखिए हम इन चीज़ों में मसरूफ़ हैं और साथ ही साथ पार्लियामान में कोशिश कर रहे हैं कि सब जमातों के साथ मिल के पार्लियामेंट को मज़ीद फ़ाल करें और उसको एक ऐसा फोरम आवाम को नज़र आए कि ऐसा फोरम है जहाँ पर अपोजिशन और ट्रेजरी मुल्क के मसाइल को डिस्कस करते हुए मुल्क के मसाइल के सलूशंस पेश करते हुए नज़र आए और उनको इम्प्लीमेंटेशन तक ले जाने तक नज़र आए। लेकिन ये तो आप बयान कर रहे हैं ना कि आपका फोकस मईशत पे है, बाकी मामलात पर। ऐसा लग तो नहीं रहा है, क्योंकि आपके वज़रा और एक बार नहीं, दो बार नहीं, बारहा वो इमरान खान पे तनकीद करते नज़र आते हैं। उन पे एक के बाद एक नए केसेस बनते हैं, फिर उनसे बातचीत करने के लिए भी वो कहते हैं इशारा करें, हम अप्रोच कर लेंगे, फिर कट टू साइज़ वाली बात, या वो रहेंगे या हम रहेंगे, उनका वजूद ख़तरा है। मेरे शो में भी बैठ कर उन्होंने ये बात कही। तो ऐसा लगता नहीं है आपके कॉलो फिल में खुल्लम खुल्ला तज़ाद है? नहीं फरवा साहब, देखिए बात ये फोकस तो वही है जो मैंने आपको डिस्क्राइब किया। अब देखिए एट द सेम टाइम PTI एक जमात है, उसका हम एक वजूद और उसका जो एक सियासी जो उनकी हकीकत है, पार्लियामेंट में उनके पास एक नंबर ऑफ सीट्स है, तो उसे हम पार्लियामेंट में तस्लीम करते हैं। अब एक पार्ट पॉलिटिक्स से तो हम उनकी बिल्कुल डिसएग्री करते हैं, 9 मई की सियासत से भी हम डिसएग्री करते हैं, बट एट द सेम टाइम मैं ये नहीं कहूँगा कि हमारा कोई वो मेन फोकस है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, इसका कंपैरिजन आप इससे कर लें कि जिस तरह इमरान खान साहब जब हुकूमत पे थे तो उनका फोकस ही ये था कि नवाज शरीफ के सेल से AC उतार दूंगा, राना सनाउल्लाह को जेल में गद्दा ना मिले, शहबाज शरीफ साहब को कमर का इशू है तो उनको कुर्सी ना मिले। उनका तो बुनियादी फोकस ही कंटेनर पे चढ़कर एक नैब का चेयरमैन रहना था, एक थाने का SHO रहना था, और वो उन्होंने शौक अपना भरपूर पूरा किया। मगर देखिए साथ ही साथ क्योंकि PTI एक सियासी जमात है जिसने वोट के लिए सीटें मिली हैं, तो एक सियासत के ऊपर एक मवाजना तो रहता है, और कहीं पे हम जो समझते हैं कि PTI प्रोपेगेंडा किसी भी इशू पे कर रही है तो उसका जवाब देना भी हमारे एक सियासत का हिस्सा है। हमने अवाम के सामने समझते हैं ये कट टू साइज वाले बयान देना, ये देने चाहिए इस तरह के बयानात? आप खुद भी समझदार हैं, अब सियासी वर्कर हैं। मैं जी देखिए अगर मैंने वो बयान सुना होता और मैं उसका कॉन्टेक्स्ट होता तो मेरे लिए ज़्यादा आसानी रहती, मगर राना सनाउल्लाह साहब मेरे पार्टी के एक सीनियर कॉलीग हैं जी, और जितना मैं उनके साथ बातचीत भी रहती है, जितना मैं समझता हूँ और जो मैं खुद समझता हूँ, मैं इस हवाले से आपके चले इस कॉन्टेक्स्ट में ये आपकी खिदमत में पेश करता हूँ कि देखिए कट टू साइज़ इस तरह तो ज़रूर देखा जा सकता है कि ये जो एक मनफी प्रोपेगेंडा की सियासत रही है, जिसमें मुल्क में एक इंतशार फैलाने की, आपकी कुर्सी चली जाए तो आप साइफर के ऊपर खेल कर पार्लियामेंट को डिसॉल्व कर दें, IMF का प्रोग्राम रिवाइव हो रहा हो तो मुल्क को डिफॉल्ट की तरफ तो धकेल दें, मगर अपनी कुर्सी के पीछे आप IMF को चिट्ठियां लिखें और शौकत तरीन और तैमूर झगड़ा की ऑडियो कॉल में वो हकीकत सामने आ जाए। और जहाँ पे एक डिस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स है और एक प्रोपेगेंडा और एक सोशल मीडिया ट्रोलिंग के जरिए एक डिस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स करना, उसके खिलाफ तो जंग लड़ना हम अपनी एक सियासी जिम्मेदारी और कौमी जिम्मेदारी समझते हैं। तो मेरे ख्याल से उस हवाले से ज़रूर अगर कोई बैटल ऑफ नैरेटिव्स है, अगर कोई बैटल ऑफ वे ऑफ डूइंग पॉलिटिक्स है, तो उसमें तो यकीनन हम चाहेंगे कि उस तरह की सियासत के खिलाफ जंग लड़ी जाए और एक कंस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स जिसके अंदर मुकाबला मुल्क की खिदमत का हो और मुल्क के मसाइल के हल के लिए सोल्यूशंस पेश करने का हो। यकीनन हम चाहेंगे कि हम वो मुकाबले को प्रमोट करें बजाय इसके जिस तरह की सियासत Keeping that in mind, whatever you said, अभी जो आपने जो भी कुछ कहा है,
یہ وہی شخصیت ہے جن پہ آپ نے اتنا ایک چارج شیٹ جو ہے وہ بتائی بیان کی ہے, انہی سے پھر بات کرنے کا بھی کہا گیا ہے. لیکن مجھے بتائیں, آپ لوگ پہلے یو ور ان اے موڈ ٹو ہیو اے کانورسیشن اینڈ ٹیبل ٹاک ود عمران خان, ٹھیک ہے, اور وہ لگ بھی رہا تھا کہ شاید کسی حد تک یہ ہو بھی سکتا ہے. لیکن ہم نے دیکھا رائٹ آفٹر دیٹ موو جو ایک ٹویٹ ہوئی ہے 1971 کے حوالے سے, وہ اسپیسیفکلی جو ویڈیو کا معاملہ ہے, اس کے بعد لگ رہا ہے جیسے نون لیگ نے بیک سٹیپ لے لیا ہے, آپ لوگوں نے اس سچویشن سے تھوڑا سا پیچھے ہٹ گئے ہیں. وائی از دیٹ سو؟ جی فروا صاحبہ, اس ایک سوال کے اوپر نا میرے خیال سے پورا ایک ٹاک شو ہو سکتا ہے. مگر دیکھیے بات یہ ہے کہ تالی ہمیشہ دو ہاتھ سے بجتی ہے. ہم جب بات کرتے ہیں نا جی بات چیت کی, تو بات چیت کی ہماری کوئی ڈیسپریشن یا خواہش نہیں ہے, چونکہ فوراً پی ٹی آئی کے لوگ یہ سمجھتے ہیں اور اس پہ یہ بیان دیتے ہیں کہ ہم کوئی ڈیسپریٹ ہیں یا ہماری کوئی خواہش ہے یا مجبوری ہے. ایسی ہرگز کوئی بات نہیں ہے. مگر ہم ایک سیریس اور ایک میچور سیاسی جمہوری جماعت ہوتے ہوئے یہ سمجھتے ہیں کہ جب وہ جماعتیں جنہوں نے سیٹیں حاصل کی ہوں اسمبلی میں اور جن کا ایک وجود ہو, تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ سب سیاسی جماعتوں کے بیچ میں قومی ایشوز کے اوپر باشمول وہ ایشو جو ہر جماعت اہم سمجھتی ہے اس کے اوپر ایک ڈائلاگ کا ایک طریقہ کار ہو, اور پارلیمان اس کا بیسٹ فورم ہے. یہ انا اور ایگوز کی بات نہیں ہے, یہ پرسنل معاملہ نہیں ہے. مگر دیکھیے تالی دو ہاتھ سے ہی بجنی ہوتی ہے. صحیح ہے. تو اس لیے ہم اگر یہ اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا, یہ شہباز شریف صاحب نے بھی پرائم منسٹر بنتے ہی اپنی پہلی تقریر میں فلور آف دا ہاؤس پہ کہا کہ میں مفاہمت کا ہاتھ بڑھاتا ہوں. اس سے پہلے بھی ووٹ, آپ جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے تب بھی آپ کو یاد ہوگا 16 ماہ یا اس کے بعد ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد 16 ماہ کی حکومت میں بھی الیکشنز پہ ایک دفعہ بات چیت شروع ہوئی, عمران خان صاحب نے ہاتھ کھینچ دیا. اب بھی وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان 3 سیاسی جماعتوں سے بات نہیں کرنی, اسٹیبلشمنٹ سے کرنی ہے. تو دیکھیے میں یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اگر سیاسی جماعتیں سنجیدہ طریقے سے میوچل رسپیکٹ کے ساتھ میز کے اوپر بیٹھ کے قومی ایشوز کے اوپر بات کرتے ہوئے نظر آئیں گی, تو اس میں سب کی عزت بڑھے گی اور جمہوری نظام مضبوط ہوگا. مگر اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری مجبوری ہے, اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے ہاتھ کھینچ کے آپ کوئی پیرالائز کر دیں گے لیجسلیشن کو یا ایگزیکٹو کو, حکومتوں کے کام کو, تو یہ آپ کی خام خیالی ہے. میرا خیال ہے بہتر ہوگا اگر وہ اپنا حصہ اپوزیشن کے طور پہ کنسٹرکٹیولی ادا کریں اور اس عمل کا حصہ بنیں. مگر اگر وہ نہیں بنتے تو یہ نہ سمجھیں کہ اس کی وجہ سے کوئی کام رکے گا. صحیح ہے. لیکن مجھے بتائیں کہ ڈو یو تھنک کہ یہ جو ویڈیو والا معاملہ ہے, اور پھر ایف آئی اے نے ظاہر ہے کہ اس پہ انکوائری بھی شروع کر رکھی ہے, یہ جو آرٹیکل 6 کی باتیں ہو رہی ہیں, آپ اس کے حق میں ہیں؟ یہ آرٹیکل 6 بہت بڑا لگتا بھی ہے سننے میں اور ہے بھی. جی فروا صاحب دیکھیے بات یہ, وہ تو اب آرٹیکل 6 کے جو تھریش ہولڈز ہیں اس کے اوپر تو ایک قانونی بحث ہو سکتی ہے. نہیں, آئی جسٹ وانٹ ٹو نو کہ آپ کوئی مزید اس پہ حکومت میں ہوتے ہوئے کارروائی کرنا چاہیں گے یا کوئی کیسز مزید بنانا چاہتے ہیں؟ نہیں فروا صاحبہ دیکھیے بات یہ کہ جو ویڈیو ہے نا جی, یہ ویڈیوز اب آپ نے دیکھا پہلے 1971 کی تھی, اب یہ نہیں آ گئی. اس میں کون سی آپ مجھے بتائیں قوم کی بہتری کی باتیں, مطلب کہ دس از جسٹ اے کانسٹنٹ ایسکیلیشن. ہر وقت آپ کو اگر کرسی نہ ملے تو آپ نے آئی ایم ایف کے پروگرام کو بھی سبٹاج کرنا ہے, آپ نے ملک کو ڈیفالٹ کی طرف بھی دھکیلنا ہے, آپ نے سائفر کی بنیاد کے اوپر اللیگلی اسمبلی تک کو ڈیزالو کر دینا ہے, آپ نے 1971 کے حوالے دینے شروع کر دینے, آپ نے آرمڈ فورسز کو پوری کی پوری اجتماعی طور پہ اس کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دینا ہے. آپ کے کرسی کا ہوس ہے, آپ کو جب تک بیساکھیاں نہ ملی آپ یہی کام کریں گے؟ آپ مجھے بتائیے, میں آپ سے ایک اوور آل بات کر رہا ہوں کہ سیاسی جماعتوں کے جو لیڈران رہے ہیں, میں پاکستان کے ایلڈسٹ اسٹیٹسمین سے آغاز کروں گا. جب دا موسٹ سکسیزفل پرائم منسٹر اینڈ پالیٹیشین ان دا پاسٹ 3 decades از نواز شریف. نواز شریف صاحب نے اکثر یہ بات کی کہ ملک کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. نیشنل ایکشن پلان کی مثال آپ کے سامنے موجود ہے جس میں ساری اپوزیشن عمران خان سمیت اس کو اکٹھے کیا گیا قومی مفاد میں. چلیں یہ مجھے بتائیں, یہ جو حد تک عزت والے اس پہ میری گزارش,